अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त वजीर आज़म बनने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। बिलावल और उसके नाना जुल्फ़कार अली भुट्टो में बुनियादी फ़र्क ये है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो ने उस वक्त के फ़ौजी आमिर अयूब खान को डैडी कहा था, जबकि बिलावल इसको ज़रा डिफरेंट तरीके से जो है वो मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। एक असाइनमेंट है जो बिलावल को दी गई है, जो उसके वज़ीर आज़म बनने की एक बुनियादी इसको शर्त कह लें। वो जो बुनियादी शर्त है वो है ये मुतनाज़ा तरीन आइनी तरामीम को मंजूर करवाना। इसी हवाले से आज बिलावल की जानिब से अपोजिशन को यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान को धमकियां दी गई हैं। ये धमकियां क्या हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि बिलावल की परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और अब बिलावल बराह रास्त धमकियों पर धौंस, धमकी और धांधली का जो एक हमें मिक्सचर नज़र आता है वो आज हमें बिलावल की तकरीर से झलकता हुआ नज़र आता है। बिलावल ने आज खुलकर कह दिया है कि वो आईने पाकिस्तान पर हमला करेंगे, हर सूरत हमला करेंगे, जिससे खुदा न खास्ता पाकिस्तान की सालमियत को भी अगर नुकसान पहुंचता हो तो बेशक पहुंचे, लेकिन बिलावल को हर सूरत वजीर आज़म बनना है, उसे वजीर आज़म की शेरवानी पहननी है और उसकी बुनियादी शर्त है कि बिलावल के लिए ये आइनी तरामीम जो है वो मंजूर हों। और अब उसके लिए बिलावल ने एक ऐसे रास्ते का इंतखाब किया है जिसके बारे में शायद कोई भी जमहूरी सोच रखने वाला शख्स सोच भी नहीं सकता। बिलावल की जानिब से एक नई इस्तिलाह इस्तेमाल की गई है, ब्रूट मेजॉरिटी। वो क्या है और वो कौन सा मुतनाज़ा रास्ता है जो बिलावल इख्तियार करेंगे, उसके ऊपर बात करेंगे। आपको पता है कि आज कौमी असम्बली में, सेनेट में सारा दिन यही सर्कस चलता रहा। हुकूमत की जानिब से पूरी कोशिश की गई कि किसी तरीके से ये आइनी तरामीम मंजूर करवाई जाएं, लेकिन फ़िलहाल हुकूमत को नाकामी का सामना है। इस हवाले से क्या अहम पेशरफ्त हुई है उसके ऊपर बात करेंगे और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि बिलावल की जानिब से आज क्या अहम जो है वो गुफ्तगू की गई है। और एक अलग वीडियो मैं करूंगा, उस वीडियो में मैं आपको वो मुकम्मल तफसीलात बताऊंगा, वो वजह बताऊंगा कि आज हुकूमत क्यों ये मंजूर नहीं करवा सकी। इसके ऊपर एक तफसीलन वीडियो ज़रूरी है और वो मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें तमाम तर वजूहात जो हैं वो उसमें शामिल होंगी। बिलावल की जानिब से आज देखें कि कौमी असम्बली और सेनेट में जैसा मैंने कहा कि सारा दिन ये कोशिश होती रही लेकिन वो नहीं हो सका। इसके अलावा आज कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर कुछ मशकूक लोगों की मौजूदगी का भी जो है वो इजहार किया गया। इस हवाले से खबरें आई कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वहाँ पर मौजूद थीं जो कि अमूमी हालात में नहीं होनी चाहिए, तो कुछ ऐसे लोग वहाँ पर मौजूद थे। और अब बिलावल साहब जो है वो हर तरह से इसको मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। और बिलावल की जानिब से आज जो तकरीर की गई, ये तकरीर दर हकीकत उसने की है अपनी वालदा यानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के पर 18 अक्टूबर 2007 में जब कराची का वो सानिया कारसाज हुआ था, जब बेनज़ीर भुट्टो के ट्रक पर खुदकुश हमला हुआ था और जिसमें गालबन कोई 200-250 या 300 लोग उस हमले में मारे गए थे। उस हमले की आज बरसी एक तरह से उसकी मनाई जा रही थी और बिलावल हैदराबाद गए थे और वहाँ पर उन्होंने ये खिताब किया और उस खिताब में बिलावल की जानिब से जो गुफ्तगू की गई है वो मैं आपको बताता हूँ और फिर मैं आपको ज़रा वो एक क्लिप भी सुनाता हूँ कि बिलावल कैसे ये धमकियाँ दे रहा है। बिलावल कहते हैं कि इस्लामाबाद से वापसी पर आऊँगा तो आइनी बेंच बना कर आऊँगा। मैं चाहता हूँ ये काम अपोजिशन के साथ मिलकर करूँ। इस्लामाबाद जाकर अपोजिशन जमातों के साथ आखिरी कोशिश करूँगा। अगर मेरी कोशिश नाकाम रहती है तो फिर पाकिस्तान को जमहूरियत के लिए दुआ मांगनी चाहिए। यानी बिलावल ये कहते हैं कि वो कुछ कर लें तो वही जमहूरियत है। उसके नाना पाकिस्तान के पहले मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे, सिविल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर, और बिलावल अपने नाना के नक्शे कदम पर चलते हुए फस्तायत, जुल्म, जबर, अगवा और हर तरह का हरबा इस्तेमाल कर रहा है कि किसी तरह उसके वजीर आज़म बनने का रास्ता हमवार हो जाए। बिलावल जो है अब वो अपने नाना के नक्शे कदम पर चलते हुए वो दूसरे सिविल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनने के रास्ते पर गामजन है और जिस तरह की जालमाना, फस्ताई और जाबिराना किस्म की सोच का इजहार बिलावल जरदारी साहब कर रहे हैं, उससे कोई बईद नहीं कि अगले चंद माह के अंदर आपको पाकिस्तान में मार्शल लॉ मौजूदा सूरत हाल से भी बदतरीन हालात का सामना करना पड़े। बिलावल कहते हैं कि इसलिए अगर अपोजिशन इतने सारे कंप्रोमाइज के साथ हमारा साथ नहीं दे सकती तो मैं मजबूर होऊंगा। मुझे मजबूरन नून लीग के साथ आइन साजी
करना पड़ेगा। अगर अपोजिशन मेरे लिए रास्ता बंद कर देती है तो जो मुतनाज़ा रास्ता है, मुतनाज़ा रास्ता जरा ज़हन में रखें, जो मुतनाज़ा रास्ता है उसी पर चलना पड़ेगा। मुतनाज़ा तरीके से अदम इस्तेकाम बढ़ जाएगा, जिसे बिलावल को भी पता है कि इससे इस्तेकाम नहीं आएगा, लेकिन बिलावल हर सूरत वजीर आजम की शेरवानी पहनना चाहता है। आगे कहते हैं कि हम क्या करें, हम तो 2006 से इंतजार कर रहे हैं, अब हम मजीद इंतजार नहीं कर सकते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ड्राफ्ट खुद कौमी असम्बली में पेश करूंगा, कोशिश करूंगा कि तमाम जमातों को इकट्ठा करके इस आइन साजी को मुकम्मल करूं, ना कर सका तो हुकूमत की 2/3 अक्सरियत के साथ मिलकर करके दिखाऊंगा। तो सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत के पास नंबर पूरे होते तो फिर ये काम पहले हो जाना चाहिए था, अब तक क्यों नहीं हो सका? और 2006 से किस बात का इंतजार? बिलावल साहब 2008 से लेकर 2013 तक आपकी हुकूमत थी, आप 18वीं तरमीम लेके आए, मुतफिका तौर पर मंजूर हुई, तो उस वक्त आपने ये अपनी वालदा का ख्वाब क्यों ना पूरा किया? और अगर आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी यानी मिसाक जमहूरियत पर चलना चाहते हैं तो मिसाक जमहूरियत में तो ये भी लिखा है कि आप हॉर्स ट्रेडिंग नहीं करेंगे, एक सियासी जमात दूसरी सियासी जमात के मैंडेट का एहतराम करेगी, किसी के लोग नहीं तोड़े जाएंगे। इवन के 1973 में भी जो इलेक्शन हुए थे वहां से भी अगर आप सारी चीजें लेकर चले तो उस वक्त भी पीपल्स पार्टी का मंशूर यही था कि हॉर्स ट्रेडिंग और फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता रोकने के लिए जो है वो इकदाम किए जाएंगे। फिर 1993 का आप उठा के देख लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है उसमें भी लिखा हुआ है कि फ्लोर क्रॉसिंग और जो हॉर्स ट्रेडिंग है उसका रास्ता रोकने की कोशिश की जाएगी और इसको मुनासिब कानून साजी की जाएगी। तो जब आप पिछले 50 साल से, पिछले 30 साल से इस कोशिश में लगे हैं कि हमने आईनी ये हॉर्स ट्रेडिंग रोकनी है और मिसाक जमहूरियत में भी हॉर्स ट्रेडिंग का लिखा हुआ है बिलावल साहब, तो फिर आपको अपनी वालदा का एक ख्वाब नजर आता है, दूसरा क्यों नहीं नजर आता? ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे वो मुसलमान होते हैं ना तो कहते हैं कि सुन्नत रसूल पूरी करनी है, तो सुन्नत रसूल पूरी करने के लिए भी ना अमूमन हम मुसलमान लोग वो सुन्नत तलाश करते हैं जो आसान हो, जिसको पूरा करना जो है ना वो हमें थोड़ा सा उसमें मफाद भी नजर आता हो और उसमें हमें कोई ज्यादा मुश्किल भी पेश ना आती हो। जैसे रात के पहर दूसरे पहर उठकर तहज्जुद अदा करना बड़ा मुश्किल काम है, रात को मीठी नींद आती है, उठना मुश्किल होता है, गर्मियों में गर्म, सर्दियों में ठंडा पानी होता है, बहुत मुश्किलात होती हैं। और दूसरी एक और सुन्नत क्या है कि घर में कोई बकरी पाल लो तो फिर दूध भी हासिल होता है, साथ सुन्नत भी पूरी होती है। और तहज्जुद जो है वो भी सुन्नत है, लेकिन ज़रा मुश्किल और सख्त किस्म की सुन्नत है क्योंकि रात को नींद खराब करके उठना पड़ता है। तो हम वो सुन्नत पूरी करने की कोशिश करते हैं जहाँ से हमें आसानी हो। तो बिलावल साहब भी ना इसी तरह की सिचुएशन में है कि वो कहते हैं कि मेरी वालदा का ख्वाब पूरा हो, लेकिन वो ख्वाब का एक हिस्सा ढूंढते हैं, बाकी सारा जो मिसाक जमहूरियत है उसको वो ज़मीन बोस कर देते हैं, उसको फेंक देते हैं। तो यहाँ भी बिलावल साहब ज़रा हकीकत पसंद बने। अगर आप एक सियासी रहनुमा हैं, एक बड़ी सियासी पार्टी के आप चेयरमैन हैं, तो फिर कम अज़ कम हकायक को दुरुस्त अंदाज में बयान करें, कम अज़ कम अपनी मरहूमा वालदा के साथ तो गलत बयानी ना करें, उनको तो धोखा ना दें, उनकी रूह को जो है वो आपकी शायद इन बातों की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचेगी। बहरहाल बिलावल साहब क्या कहते हैं ज़रा ये सुनिएगा। शायद सिग्नल का शायद यहाँ पर कोई मसला है क्योंकि वीपीएन के ज़रिए चलाना होता है और उसकी वजह से ये मुश्किलात बाज़ औक़ात होती है इंटरनेट की वजह से। और हो चुके हैं जो आइन साज़ी अब होगा, हो चुके हैं जो आइन साज़ी अब होगा उसी के मुताबिक होना चाहिए। मैं आपसे वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला मैं जब इस्लामाबाद से वापस आता हूँ तो आईनी बेंच और सूबाई बेंच बना के वापस आऊंगा। जब मैं इस्लामाबाद से वापस आता हूँ तो इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क के सबसे बड़ा, ये मेरे ख्याल में थोड़ा सिग्नल का इशू है और साथ चूंकि वीपीएन के जरिए चला रही है ट्विटर से, ये आपका बराबर की नुमाइंदगी होगा। मैं चाहता हूँ कि ये काम हम अपोजिशन के साथ मिलकर करें। शायद वीपीएन की वजह से, क्योंकि ये ऑनलाइन ये वीडियो है, क्लिप है, और उसकी वजह से शायद ये वीपीएन की वजह से सही तरह से प्ले नहीं हो पा रहा। लेकिन वही सारी बातें जो मैंने आपको कही हैं वही तकरीबन इस वीडियो क्लिप के अंदर भी थी। और इसमें बिलावल जो है
وہ ایک اور جگہ پر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پی ٹی آئی والوں کو بھی عمران خان کے ساتھ ملاقات کرانے کا بندوبست کیا. مجھے نہیں پتا کہ اب بھی پی ٹی آئی کی عمران خان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اور یہ بھی بڑی عجیب بات ہے کہ کیا اس طرح کی کوئی گفتگو واقعی ہوئی ہے، اور اگر اس طرح کی کوئی پیش رفت ہوئی ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے اب تک کیا عمران خان سے ملاقات کی یا نہیں کی، اس کی بھی تفصیلات میرے پاس موجود ہیں. لیکن میں ایک سیپریٹ ویڈیو میں یہ ساری جو معاملہ ہوا ہے، آئینی جو پیکج ہے وہ پیش کیوں نہیں ہوا، اس میں کیا رکاوٹیں آئیں، اور اس کے اوپر میں ساری تفصیلاً جو آپ کے ساتھ ہے وہ ایک ویڈیو میں ساری تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کے علاوہ بلاول جو ہے وہ ہر طرح سے، جیسے میں نے کہا، وہ آئینی ترمیم کی منظوری کرنا چاہتے ہیں. بلاول کی جانب سے بروٹ میجورٹی کا لفظ استعمال کیا گیا، متنازع اکثریت کا استعمال جو ہے وہ کیا گیا. متنازع اکثریت کیا ہو سکتی ہے؟ اس کے دو میرے خیال میں آپشنز بنتے ہیں. ایک کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی حکومت پی ٹی آئی کے اور مولانا کے بندے توڑے، جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا کی پارٹی کے اندر بھی اس طرح کا ایک جو فارورڈ بلاک ہے. میں نے رات کو ایک ویڈیو کی تھی اور اس ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مولانا کی پارٹی کے اندر بھی فارورڈ بلاک بنانے کی اطلاعات ہے، اور 4 سے 5 لوگوں کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی ہدایات کے برعکس جا کر حکومت کی آئینی ترامیم کے حق میں ووٹ دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دوسرا ہے پاکستان تحریک انصاف کے بندے توڑنا، جیسے ڈاکٹر زرکا کو بیٹا اٹھایا گیا، ریاض فتیانہ کا بیٹا اٹھایا گیا، سینیٹر فیصل سلیم کا نام سامنے آ رہا ہے. اسی طرح سردار اختر مینگل کی بی این پی یعنی بلوچستان نیشنل پارٹی کے 2 سینیٹر نسیمہ احسان اور قاسم رونجو کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ ان کو اٹھایا گیا، ان کے بچوں کو اٹھایا گیا. اور نسیمہ احسان کے بارے میں آج یہ خبر بھی آئی کہ ان کے شوہر کو بھی مبینہ طور پہ اغوا کر لیا گیا ہے. تو 2 سینیٹر یہ بھی بنتے ہیں. تو اس طریقے سے نمبر گیم پوری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک تو یہ طریقہ ہے. دوسرا متنازع طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ دوسرا متنازع طریقہ ہے جو آج الیکشن کمیشن آف پاکستان سے فیصلہ دلوانا تھا، اور اس میں کیا کرنا تھا کہ الیکشن کمیشن کو اس بات پر تیار کر لیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرے گا. الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کو نظر انداز کرے گا، اور پارلیمنٹ ہاؤس کی جانب سے 6 اگست کو جو بل پیش کیا گیا تھا، جس پر غالباً 9 اگست 2024 کو گزٹ آف پاکستان میں جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اور اس میں الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 104 میں ترمیم کی گئی، اور اس طرح حکومتی سیاسی جماعتوں کو یہ مخصوص نشستیں الاٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا. الیکشن کمیشن ممکنہ طور پہ اس قانون پر عمل درآمد کرتے ہوئے یہ مخصوص نشستیں حکومتی سیاسی جماعتوں کو دے سکتا ہے. اور میں نے رات کو آپ کو بتایا تھا کہ اگر یہ مخصوص نشستیں جو پی ٹی آئی کی ہیں یہ حکومت کو مل جاتی ہیں تو پھر حکومت کے پاس کم از کم 232 یا 234 سیٹیں ہو جائیں گی، جبکہ آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی میں چاہیے ٹوٹل 224 سیٹیں. تو اس طرح حکومت کے پاس 8 سے 10 فالتو لوگ ہو جائیں گے، اور پھر جب ترمیم ہو جائے گی، اس کے اوپر عمل درآمد ہو جائے گا، سپریم کورٹ ایک طرح سے غیر مؤثر ہو جائے گی، اور کہا جائے گا کہ سپریم کورٹ کے پاس اب اختیار نہیں ہے، اب آئینی عدالت بنے گی، وہ بینچ بیٹھے گا، وہ سنے گا. یا سپریم کورٹ کے اندر آئینی بینچ بنتا ہے، وہ آئینی بینچ جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنائے گا، اور اس جوڈیشل کمیشن میں حکومت کی اکثریت ہوگی، اور اس طرح وہاں پر بھی حکومت ایسے ججز کو بٹھائے گی جو حکومتی مفادات کا تحفظ کر سکیں. اور سپریم کورٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ کم از کم 4 سے 5 ایسے جج موجود ہیں جو حکومتی جو مفادات ہیں ان کا تحفظ کرنے کے لیے ہی بیٹھے ہیں. اور 63A کے فیصلے میں آپ لوگ دیکھ چکے ہیں سپریم کورٹ میں 2 ایڈ ہاک جج بھی ہیں، اور وہ بھی یقینی طور پر حکومتی مفادات کا ہی تحفظ کریں گے. تو یہ اس وقت کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور بلاول جو ہے وہ اس بات سے بلاول کو اب کوئی سروکار نہیں کہ بچے اغوا ہوں، ان کے پلاس کے ذریعے ان کے سینے سے چمڑی اتاری جائے، کھینچی جائے، عورتیں اغوا ہوں، ان کے بچوں کو لاپتہ کیا جائے، ان کے شوہروں کو لاپتہ کیا جائے، اراکین اسمبلی کی بیویوں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو، ماؤں کو اغوا کیا جائے. کوئی سروکار نہیں ہے بلاول کو. یہ وہ فاشسٹ چہرہ ہے جو بلاول کو اپنے نانا ذوالفقار علی بھٹو کو ورثے میں ملا ہے. ان کے نانا نے بھی اس وقت کے جو جتنے بھی ان کے بڑے سیاسی رہنما جو اپوزیشن میں تھے ان کے ساتھ یہی سلوک کیا تھا. اے این پی کے اس وقت جو تھے، اس کے علاوہ جو آفتاب شیرپاؤ کے غالباً بڑے بھائی تھے حیات شیرپاؤ، اور اس طرح کے جو دیگر سیاسی رہنما تھے بلوچستان میں، نواب اکبر بگٹی ہوں یا عطا مینگل صاحب ہوں، یا جتنے بھی بڑے اس وقت اپوزیشن میں لوگ موجود تھے،
ذوالفقار علی بھٹو نے سب کو گرفتار کیا، سب کو جیلوں میں ڈالا، اور اس کے لیے اسپیشل حیدرآباد میں ایک ٹریبیونل قائم کیا گیا تھا، اسپیشل ٹریبیونل جو ان لوگوں کے برق رفتاری سے مقدمات سن رہا تھا اور ان کو سزائیں دی جانا تھی اور ان کو جیلوں میں رکھنا تھا، تاکہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو سول ڈکٹیٹرشپ ہے اس کے اوپر کوئی حرف نہ آئے۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو اپنے ہی کھیل میں شکست ہوئی، اور اس کے بعد ضیاء الحق نے ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ الٹا، اور پھر اسی ذوالفقار علی بھٹو کو اپنے ہی لگائے ہوئے آرمی چیف نے پھانسی کے تختے پر چڑھا دیا۔ تو یہ ایک تاریخ کے وہ تلخ حقائق ہے شاید جن کو بلاول بھول رہا ہے، اور بلاول کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ وقت کا پہیہ گھومتے دیر نہیں لگتی۔ عمران خان صاحب 2 بار ایک بات کر چکے ہیں اور وہ بلا وجہ نہیں ہے، اس کے اندر ایک بہت بڑی حکمت موجود ہے۔ اگر یہ لوگ ان میں عقل ہو تو ان کو سمجھنا چاہیے، اور وہ بات کیا ہے؟ عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ جس دن پالیسی شفٹ آیا شہباز شریف مسنگ پرسن بن جائیں گے، اور یہ جو ترامیم منظور ہو رہی ہیں اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کون کون سی چیزیں منظور کی جائیں گی، اور اگر یہ منظور ہو جاتی ہیں تو پھر آپ بھی یہیں، میں بھی یہیں، یہی آئینی ترامیم ہوں گی، اور یہی ساری چیزیں اسی حکومت، اسی پیپلز پارٹی اور اسی نون لیگ کے خلاف استعمال ہوں گی۔ تو یہ ان کو سمجھنا چاہیے، جو ساری زندگی اسٹیبلشمنٹ سے مارے کھا رہے ہیں، جو ان سے دھوکہ کھاتے آ رہے ہیں، ایک بار پھر اسی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر اس ملک میں جمہوریت اور سیاست کو کچلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ قدرت زیادہ موقع نہیں دیتی، لیکن اشارے ضرور ملتے ہیں، اور اشارہ اس وقت بھی موجود ہے، لیکن اس وقت بلاول کو اشارہ نظر آ رہا ہے، بلاول وہ اشارہ سمجھنا نہیں چاہتا، کیونکہ اس وقت اس کو وزیر اعظم بننا ہے، اس کو ہر صورت وزیر اعظم بننا ہے، بھلے اس کو لاشوں کے اوپر سے بھی گزرنا پڑے، بھلے اس کو آئین پاکستان کو روندنا پڑے، اور وہ روند رہا ہے، اور وہ اس میں کوئی شرم بھی محسوس نہیں کر رہا، بلکہ اب عوامی جلسوں میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ میں ہر طریقہ استعمال کروں گا، لیکن میں آئینی ترامیم منظور کرواؤں گا۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ ویڈیو کے بارے میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔